बंदों का बेईमाना कत्ल कर दिया गया। ये बताया जा रहा है कि ये दरीना दुश्मनी थी। वो जो अख्तर गुज्जर है ना, वो अपने बेटे को भेजता है कि जाकर मेरे भांजे को मार दो। ये जो दूसरा इसका ग्रुप था ना, वो वहां पे जब जाते हैं ना फायरिंग करने के लिए, तो वहां पे जो है ना फायरिंग के तबादले में जो है ना इसका अपना बेटा जख्मी हो जाता है। बात ये कितनी अजीबोगरीब बात है कि उसका बेटा दुनिया से गया भी नहीं, यानी वो मरा भी नहीं, और इसने बदले में कितने घर उजाड़ दिए। गुजरात जिले के अंदर जो है ना इतनी ताकतवर जो है ना दुश्मनी को निभाना खालाजान का बड़ा नहीं। और LMG वहाँ पे चली हैं, वहाँ पे जो है उन्होंने कलाशनकोफों का इस्तेमाल किया, 223 बोरें चली हैं, बहुत ज्यादा जदीद असले के साथ उन्होंने हमला किया। उस हमले में जो है ना उसने एक बुढ़ा गुजर मार दिया और वो अख्तर का रिश्तेदार था। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान डिजिटल। जिला गुजरात के तहसील खारिया के नवाई गांव मियाना में 6 बंदों का बेईमाना कत्ल कर दिया गया। ये बताया जा रहा है कि ये दरीना दुश्मनी थी जो कि इन लोगों का कत्ल किया गया है। ये सारी तफसील हम पूछेंगे हमारे साथ सीनियर क्राइम एनालिस्ट शाहिद चौधरी साहब से। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, एक अफसोसनाक वाकया कल गुजरात की तहसील खारिया में जो वाकया आया है कि दरीना दुश्मनी में 6 बंदों को कत्ल कर दिया गया। इससे पहले कई कत्ल इसमें हो चुके हैं इस दुश्मनी में। आप क्या कहेंगे इसमें? पता है क्या, मैं आपको एक चीज बताता हूँ हसन, हर जो है ना शहर उसकी दुश्मनी की ना एक अपनी सी रिवायत है, ठीक है। गुजरात जो है ना इतना को खतरनाक शहर है ना कि आप यकीन कीजिएगा कि अगर मैं गुजरात की दुश्मनियों के बारे में आपको बताना शुरू कर दूं ना तो आप यकीन करें, आप हैरान हो जाएंगे। वहां पर जो है ना एक ट्रेंड सेट इस तरह का है कि वहां पर जब एक बंदे के ऊपर हमला करते हैं ना तो 7 5 6 अफराद को मार देते हैं। गुजरांवाला, शेहूपुरा, हाफजाबाद, मंडी बउद्दीन, सरगोदा, यहाँ पर दुश्मनी इस तरह की है, यहाँ पर ट्रेंड इस तरह का चलता है। आप यकीन करो, ये जो दुश्मनी है ना, आपको एक चीज में क्लियर कर दूं, जिस जगह को ये लोग इस्तेमाल कर रहे हैं ना मफरूरी के लिए, ये अख्तर गुजर वगैरह, ये सारा ना पहाड़ी एरिया है। यानी कि 6 अजला जो है ना उनकी जो है उनकी हदूद जो है ना इस पहाड़ों को लगती है। अब यहाँ से लोग एक तरफ से दाखिल हो, आजाद कश्मीर तक ये पहाड़ी सिलसिला जाता है, जिसकी वजह से जो है ना पुलिस इनको नहीं ढूंढ सकती। पुलिस के लिए बड़ी मुश्किलात है, और आपको पता है इतने कम वसाइल में पुलिस कर भी क्या सकती है। ना इनके पास कोई हेलीकॉप्टर है, ना कोई ऐसी कोई लेटेस्ट कोई टेक्नोलॉजी है कि ये बंदे को चेक कर लें। अब वहां पे जो है ना ये जो अख्तर गुजर है, मेन करैक्टर ये है। इस बंदे के जो है ना अभी तक सिर्फ 4 भाई या 5 भाई कत्ल हुए हैं, यानी कि इसके सारी फैमिली तकरीबन उन्होंने मार दी है। 4 5 अफरादों पर ये सिर्फ ये जिंदा है भाइयों में, ये अकेला जिंदा है। अब इसने जो है ना 10 12 अफराद एक पहली दुश्मनी में ना दूसरी पार्टी के मारे हुए, मेहर ग्रुप है, उसमें 25 से 30 बंदे उसने मार दिए। 12 15 को कह रहे हैं। ये जाहिर है कि अभी जराए से पता जो लग रहा है, अभी तो पता है कि अभी खबर आई है, कंफर्म रिपोर्ट नहीं है, नहीं अभी लम्हा बलम्हा इसकी अपडेट चेंज होंगी। अभी हम सारी तफसीलात इकट्ठी करेंगे। को 15 कह रहे, को 20 कह रहे, इस तरह की मुख्तलिफ बातें सुनने में आ रही हैं। वो जो मेहर बरादरी है ना, बड़े लोगों ने बीच में पड़ कर ना सियासतदानों वगैरह ने इनकी सुलह करवा दी थी, लेकिन आगे जो नई पौत है ना, भतीजे भांजे जो मेहरों के, वो टिकटॉक के ऊपर कोई असले वाली वो वीडियोस, कोई ललकारे, कोई इस तरह की चीजें कर रहे थे। वो चीजें इश्तियाल के जिम्मे में आ रही हैं। अब इसी दौरान जो है ना वो जो अख्तर गुज्जर है ना, वो अपने बेटे को भेजता है कि जाकर मेरे भांजे को मार दो। ये जो दूसरा इसका ग्रुप था ना, हाकम ग्रुप के ना, जाहिर है हाकम ग्रुप जो है उसका अजीज ही होगा, यानी उसका बहनोई लगता होगा, जिसके बेटे को मारने के लिए इसके भांजे थे। तो वो वहां पे जब जाते हैं ना फायरिंग करने के लिए, तो वहां पे जो है ना फायरिंग के तबादले में जो है ना इसका अपना बेटा जख्मी हो जाता है। कुछ लोग ये कहते हैं कि इसका बेटा जो कोमे में चला गया हुआ है, लेकिन अभी तक जो इतलात आ रही है, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि बिस्तर के साथ बिस्तर हो चुका हुआ है, वो यानी कि चल फिर नहीं सकता। अब आप ये देखें कि शहबाज, ये कितनी अजीबोगरीब बात है कि उसका बेटा दुनिया से गया भी नहीं, यानी वो मरा भी नहीं, और इसने बदले में कितने घर उजाड़ दिए। अब कल जो है ना वाकया हुआ है ना, उसमें 6 अफराद डाले के अंदर सवार थे, और इन्होंने 2 गाड़ियों के ऊपर आकर अख्तर ग्रुप ने हमला किया है, और इन्होंने इतनी शदीद फायरिंग किया कि मेरा ख्याल वो तस्वीर भी आप नहीं लगा सकते। ऐसा ही है, बिल्कुल डाले में सुराख हो चुके हैं, और जो शख्स जहां पे बैठा हुआ था वो अगला सांस नहीं ले सका, वहीं के वहीं वो मिट्टी हो गए। तो आप ये देखें कि गुजरात जिले के अंदर जो है ना इतनी ताकतवर जो है ना दुश्मनी को निभाना खालाजान का बड़ा नहीं। वहां पर लोग जो है ना मिनिस्टरों के, MP MNA के जो है दस्ते राज होते हैं, और इनके बारे में भी सुनने आया कि वहाँ गुजरात की सबसे ताकतवर जो पार्टी है ना, उनके जो है दस्ते राज हैं, उनके साथ इनके बड़े गहरे ताल्लुकात हैं। वहाँ पे एक MP MNA, कल इंशाल्लाह ताला प्रोग्राम में उसका नाम भी आपको बताऊंगा, उनकी पुष्टपना इनको हासिल है, और पकड़े ना जाने की वजह जो है ना वो पहाड़ी सिलसिला है। सर, वो ये लैंडलॉर्ड है अख्तर गुज्जर, कोई अख्तर गुज्जर जो है ना ये ज्यादा तकड़ा है,
اس کی بنسبت جو اس کے بھانجے وغیرہ نا جو اس کا بہنوئی ہے وہ ذرا کمزور ہے فنانشلی طور پہ. اور یہ اختر گجر جو ہے نا اس کے پیچھے بہت زیادہ طاقتور سیاستدان ہے. یہ آپ کو میں کلیئر کر دوں, یہ آپ دیکھ لیجیے گا, کل بھی یہی بات سر جو آپ بتا رہے تھے کہ مہر گروپ جو ہے اب وہ ان کے ساتھ مل کے حاکم گروپ کے ساتھ مل کے وہ انہوں نے میں بتاتا ہوں نا, کیونکہ وہ بچے جو ہیں ان کے جوان ہو چکے ہیں نا, وہ تگڑے سننے میں آیا کہ ان کے مہروں کے جو بڑے ہیں نا وہ ان کے جنازوں میں بھی آنا جانا ہے, ان کا خوشی غم میں بھی آتے جاتے ہیں. لیکن جو بچے ہیں نا انہوں نے ٹک ٹاک کے اوپر اپنے لگا کے کہ فلان ڈمکان یعنی ہوا جنگا لالا جس طرح وہ لوگ کرتے ہیں, تو انہوں نے دشمنی کو دوبارہ جو ہے نا چنگاری کو بھڑکا دیا ہوا تھا. ابھی یہ دونوں اکٹھے ہو چکے ہیں. اس کے جو ہے بہنوئی کا گروپ جو بھانجے اس کے جنہوں نے اس کے بیٹے کو اختر گجر کے بیٹے کو زخمی کیا ہے وہ گروپ, اور وہ جو مہروں کا گروپ ہے وہ اکٹھے ہو چکے ہیں. اور اب ظاہر ہے وہ مل کے اس سے لڑیں گے. اختر جو ہے ان دونوں کے مقابلے میں طاقتور ہے, اور اس بندے کے تعلقات اتنے ہیں کہ اس نے کل حملہ جو کیا نا, ابھی تک کی اطلاعات یہ بتا رہی ہے کہ تمام اشتہاری تھے, اور پورے پنجاب کے ضلع کے جو ہے نا صوبوں کے جتنے بھی اشتہاری تھے وہ سب وہاں پہ تھے. کل انہوں نے حملہ کیا ہے, اور LMG وہاں پہ چلی ہیں, وہاں پہ جو ہے انہوں نے کلاشن کوفوں کا استعمال کیا, 223 بوریں چلی ہیں, بہت زیادہ جدید اسلحے کے ساتھ انہوں نے حملہ کیا. اور کراس فائرنگ میں ایک ان کا بھی بندہ مارا ہے. کراس فائرنگ میں جو ہے نا پیچھے جو اس کے آ رہے تھے نا, وہ سننے میں آیا مہروں کے گروپ کا کوئی بندہ تھا, اس نے دیکھ لیا تو اس نے جو ہے نا فائرنگ کیا, اس کو اندازہ ہوگا کہ یہ ہمارے بندوں پہ حملہ ہو گیا ہے. اس حملے میں جو ہے نا اس نے ایک بڈھا گجر مار دیا, اور وہ اختر کا رشتہ دار تھا. اب اس کا ایک قتل ہوا ہے اور سارے 4-5 بھائی اس کے مارے گئے ہیں, لیکن بدلے میں سننے میں آ رہا ہے کوئی 20 کہہ رہا ہے, کوئی 30 کہہ رہا ہے, اس نے ان کے خاندان کے بندے مار دیے ہیں. سر سننے میں آتا 6 مہینے پہلے اختر گجر نے اپنے بیٹے پہ جو حملہ کیا تھا, زخمی کیا تھا, اس کا مدعی تھا یہ, وہ پیشی کے دوران آ رہے تھے, تو جو اختر گجر نے ان کو بھی مار دیا. پتہ ہے کیا, میں آپ کو بتاتا ہوں حسن بھائی, ایسے جو پروگرامز ہوتے ہیں نا ان میں مصدقہ اطلاعات جو ہوتی ہیں نا وہ آتی رہتی ہیں, اور آپ کو پتہ ہے لمحہ بلمحہ ان کی ساری اپڈیٹس چینج ہوتی رہتی ہیں. اس کا بڑا لمبا ویلاگ ہوگا, یہ جتنی بڑی دشمنی اور جتنے افراد مر چکے ہیں اس کے اوپر میں تو لازمی پروگرام کروں گا. ابھی جو ہے نا سننے میں آ رہا ہے اس سے پہلے بھی 4 بندے ان کے مارے ہوئے ہیں, مختلف اطلاعات ہیں. ٹوٹل 10 مار دیے 6 مہینے میں, 10 نہیں زیادہ مار دیے ہوئے ہیں, 15-20 افراد جیسے مار دیے. وہ تو سر میروں کے مارے تھے نا, اس نے جو اپنے بھانجوں کو مارا ہے وہ ٹوٹل 6 مہینے میں 10 مار دیے, 10 بندے مار دیے. اس طرح کی اطلاعات آ رہی ہیں, لیکن اس میں جو ہے نا حتمی جو رپورٹ ہوگی وہ ظاہر ہے کہ آج رات سے ہم ریسرچ کریں گے, کل تک ہم اس کے اوپر دیکھیں گے جو صورتحال ہوگی. کل اس پہ باقاعدہ میں ویلاگ کروں گا, اس کے اندر میں آپ کو بتاؤں گا مہر کون تھے, ان کے کتنے افراد مارے گئے ہیں, اس دشمنی میں جو ہے یہ نئی جو دشمنی اس کی بھانجوں کے ساتھ چلی ہے زمین کے تنازع پہ, اس میں کتنے افراد مارے گئے ہیں, کس طرح انہوں نے مارا ہے, اور اس کے اپنے جو بھائی کس طرح مر گئے, یہ ساری ڈیٹیل ہم اس میں بتائیں گے. لیکن ابھی جو ہے نا کوئی بھی بات کرنا قبل از وقت ہوگی. جی بالکل ہے, ہم فوری طور پہ لوگوں کو غلط بات ان سے شیئر کرتے ہیں. میں کہتا ہوں اس کے اوپر باقاعدہ ریسرچ کر, جو اپڈیٹ آ رہی ہے آپ وہی بیان کر رہے ہیں, جو ابھی تک ذرائع سے اپڈیٹ آ رہی ہیں, ابھی تک جو اپڈیٹ آ رہی ہے اتھینٹک نہیں ہے یہ بات. وہاں پہ مہر ریاض صاحب SP لگے ہوئے ہیں, ان سے بھی کانٹیکٹ کر رہی ہے. ابھی وہ جنازہ ان کا دفنایا جا رہا ہے, وہاں پہ باڈیاں ظاہر ہے, آپ کو پتا شہر کے اندر انتشال نقص امن کا وہ جو ہے خدشہ ہوتا ہے, وہاں پہ ساری پولیس جو ہے, وہاں پہ عامر شرازی صاحب ہیں, ان کا وہ یہ ایریا نہیں ہے, یہ کھاریاں کا واقعہ ہے, تو وہ گجرات میں ہوتے ہیں. آپ نے فہد SHO صاحب کو بھی فون کیا, وہ ابھی تدفین کے میں مصروف ہے. وہ آپ کے سامنے میں نے فہد صاحب کو فون کیا, انہوں نے کہا میں تدفین کروا لوں, اس کے بعد آپ کو ساری اطلاعات دیتے ہیں. تو یہ تھانوں سے ساری خبر لی جائے گی, SP صاحب سے رابطہ کیا جائے گا, جب وہاں متعلقہ جو افراد ہیں ان سے رابطہ کیا جائے گا. کل رات تک جو میں ویلاگ کروں گا اس میں ساری ڈیٹیل پبلک کے سامنے رکھ دوں گا. ٹھیک ہے ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ سینئر کرائم اینالسٹ شاہد چودھری صاحب, آپ نے ان کی بات سنی. یہ دشمنی کی بھید اس ٹائم جو حاکم برادری کے 10 سے زائد افراد اس دشمنی کے بھید چڑھ چکے ہیں, اور جو مارنے والا ہے وہ طاقتور ہے, اور میر برادری ہے وہ فائنینشلی طاقتور ہے, لیکن پیچھے کچھ سیاسی پش پنائی بھی ہے. خدا را پولیس کو اس دشمنی کو روکا جائے, اور جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. حسن شہباز کو اجازت دیں, اللہ حافظ.